बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, इस वीडियो में आप देखेंगे लड़कों के खूबसूरत और बेहतरीन इस्लामी नाम और उनकी मीनिंग। नाम राहिम। राहिम का मतलब है नरमी करने वाला। नाम अमार। अमार का मतलब है खुशहाल, खुशियों भरा और बनाने वाला। नाम राफ़े। राफ़े अल्लाह ताला का सिफाती नाम है और इसका मतलब है बुलंद करने वाला और दर्जा बुलंद करने वाला। नाम साहिम। साहिम का मतलब है रोज़े रखने वाला। नाम आहिल। आहिल का मतलब है शाहिनशाह, हुक्मरान और हाकिम। नाम रोहान। रोहान का मतलब है खुशियाँ, आसाइशें और रूहों जैसा पाक व साफ। नाम अरीश। अरीश का मतलब है खुदा तर्स, नेक और सालिह। नाम अनान। अनान का मतलब है माफ़ करने वाला और सबसे ज़्यादा बख्शने वाला। नाम सयान। सयान का मतलब है हिफाजत करने वाला, रखवाला, पासबान और नेगीबान। नाम जुनैर। जुनैर का मतलब है चाँद की रोशनी और चमक। नाम मोहीज़। मोहीज़ का मतलब है इज़्ज़त देने वाला और ये अल्लाह ताला का सिफाती नाम है। नाम अज़ान। अज़ान का मतलब है इबादत व रियाज़त करने वाला। नाम महीर। महीर का मतलब है शुजा, दलेर और बहादुर। नाम दाइस। दाइस का मतलब है मेहरबान और कदरदान। नाम आमिस। आमिस का मतलब है मुस्तहिकम और ताकतवर। नाम अरहम। अरहम का मतलब है सबसे ज़्यादा रहम करने वाला और मेहरबान। नाम उज़ैर। उज़ैर का मतलब है मदद करने वाला और ताकतवर। नाम अमदान। अमदान का मतलब है जिसकी तारीफ किया जाए। नाम मिसम। मिसम का मतलब है मासूम, बेज़रत और बेइनाद। नाम सनान। सनान का मतलब है बेखौफ, निडर और बहादुर। नाम वासिफ। वासिफ का मतलब है तारीफ करने वाला। नाम सलार। सलार का मतलब है सिपा सलार, काहिद और रहनुमा। नाम बासिल। बासिल का मतलब है बहादुर, दलेर, निडर और शुजा। नाम ज़यान। ज़यान का मतलब है खूबसूरत, मेहमान नवाज और वजाहत। नाम कैफ। कैफ का मतलब है सरूर और मस्ती। नाम आरिस। आरिस का मतलब है काबिल एहतराम इंसान, ज़हीन, काहिद और हुक्मरान। नाम अरीब। अरीब का मतलब है खूबसूरत और तंदुरुस्त। नाम मुहिब। मुहिब का मतलब है प्यार करने वाला, इज़्ज़त देने वाला और साथ देना। नाम अफ़ान। अफ़ान का मतलब है माफ़ करने वाला। नाम उज़ैफ़ा। उज़ैफ़ा हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबी का नाम है और इसका मतलब है दानिशमंद और अक्लमंद। नाम दावर। दावर का मतलब है हाकिम और मनसब।
نام زین، زین کا مطلب ہے خوبصورتی اور زینت۔ نام باسم، باسم کا مطلب ہے مسکرانے والا، انسموک اور تبسم کرنے والا۔ نام محیط، محیط کا مطلب ہے اللہ پر یقین رکھنے والا۔ نام وہاج، وہاج کا مطلب ہے منور اور بہت چمکنے والا۔ نام ارتضا، ارتضا کا مطلب ہے راضی ہوا اور پسندیدہ۔ نام فائق، فائق کا مطلب ہے بہترین، زبردست اور عمدہ۔ نام عقیل، عقیل کا مطلب ہے دانا اور عقل مند۔ نام بلاج، بلاج کا مطلب ہے چمک اور روشن ہونا۔ نام عاشر، عاشر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا صفاتی نام ہے اور اس کا مطلب ہے جمع کرنے والا۔ نام علمان، علمان کا مطلب ہے مہربان، رضامند اور عقل مند آدمی۔ نام اشام، اشام کا مطلب ہے پیاز، سخی اور فائدہ پہنچانے والا۔ نام صارم، صارم کا مطلب ہے تیز تلوار، بہادر، دلیر اور نڈر۔ نام راہب، راہب کا مطلب ہے ذہین، سمجھدار اور عقل مند۔ نام حمزہ، حمزہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی چچا کا نام ہے اور اس کا مطلب ہے شیر اور بہادر۔ نام شارق، شارق کا مطلب ہے چمکنے والا اور آفتاب۔ نام زارون، زارون کا مطلب ہے ملاقاتی۔ نام ارشمان، ارشمان کا مطلب ہے عرش کا شہزادہ اور آسمان کا راجا۔ نام شیان، شیان کا مطلب ہے قابل، لائق اور باصلاحیت۔ نام حرکم، حرکم کا مطلب ہے مصنف، بہترین لکھنے والا اور تحریر کرنے والا۔ نام حسن، حسن کا مطلب ہے خوبصورت اور پرکشش۔ نام رافد، رافد کا مطلب ہے مددگار، عطا کرنے والا اور دینے والا۔ نام عادی، عادی اللہ تعالیٰ کا صفاتی نام ہے اور اس کا مطلب ہے رہنما اور ہدایت دینے والا۔ نام زرغم، زرغم کا مطلب ہے زندہ شیر۔ نام سفیان، سفیان کا مطلب ہے نہایت چمکیلا اور بہت روشن۔ نام ارسلان، ارسلان کا مطلب ہے شیر، بہادر شخص اور نڈر۔ نام ریان، ریان کا مطلب ہے ایک خوشبودار پودا۔ نام تیمور، تیمور کا مطلب ہے خوددار، فولاد اور مشہور فاتح بادشاہ۔ نام تابش، تابش کا مطلب ہے حرارت، روشنی اور چمک۔ نام مصعب، مصعب ایک صحابی کا نام ہے اور اس کا مطلب ہے تکلیف برداشت کرنے والا۔ نام اورحان، اورحان کا مطلب ہے عظیم رہنما اور سپریم لیڈر۔ نام غمز، غمز کا مطلب ہے رحم دل۔ نام امان، امان کا مطلب ہے حفاظت، سلامتی اور تحفظ۔ نام وسیم، وسیم کا مطلب ہے خوبصورت اور حسین۔ نام صفوان، صفوان ایک صحابی کا نام ہے اور اس کا مطلب ہے چمکتا ہوا اور خالص۔ نام فہد، فہد کا مطلب ہے
चीता और शेर जैसा। नाम है जोहान। जोहान का मतलब है खुदा की तरफ से तोहफा। नाम है अजलान। अजलान का मतलब है शेर, बहादुर और निडर। नाम है अत्तर। अत्तर का मतलब है बहुत नेक, पकीज़ा और पाक साफ। नाम है अवेस। अवेस का मतलब है होशियार, तेज और चालाक। तो नाज़रीन, ये थी आज की वीडियो। अगर आप अपना नाम का मतलब, लकी नंबर, लकी स्टोन के बारे में जानना चाहते हैं तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछ सकते हैं। इसके अलावा अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट की जाती है कि हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर ले और साथ में बेल आइकन को हाल पर प्रेस कर ले ताकि हमारे नए आने वाले लेटेस्ट वीडियोस की अपडेट आपको मिलती रहे। थैंक्स फॉर वॉचिंग माय यूट्यूब चैनल।